खुशामदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और सुबह हिदायत में मुख्तलिफ सियासी जमातों पर हमने बात की। आज हम बात कर रहे हैं MQM की, और MQM की जो ताज़ा तीन खबरें यही हैं कि उन्होंने अभी सिंध हुकूमत से अलहदा होने का ऐलान किया। बहुत से इल्ज़ामात, और बिलावल भुट्टो को, इवन बिलावल भुट्टो जरदारी नहीं बल्कि बिलावल जरदारी साहब ही कह के कल ऐलान किया जा रहा था खालिद मकबूल साहब ने, और कहा कि बिलावल बताएं कि जो उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन का कहा था कि मैं आपका जीना हराम करूंगा, तो उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि बिलावल बताएं कि आप अपनी वालदा और नाना के कातिलों का जीना हराम कर चुके हैं। तो बहुत से ऐसे इल्ज़ाम तराशी, और जब इतनी शिद्दत दोनों अतराफ में नज़र आ रही है तो फिर ये नज़दीक जो हमें दोबारा उनका जो एक किस्म का पास्ट में हम देख चुके हैं कि आनियाँ जानियाँ लगी रही थी, लेकिन इस वक्त नज़दीक कोई सूरत हाल मस्बत नज़र नहीं आ रही। कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं हिजली बोल रही हूँ लंदन से। मेहरबानी। और आपको और आपकी टीम को और बहन को बहुत बहुत सलाम और ईद मुबारक की मुबारकबाद। खैर मुबारक। आपने बड़ा अच्छा ये टॉपिक रखा MQM के बारे में, क्योंकि मैं बहुत दिनों से इस इंतजार में थी कि कब आप जो है ना MQM को लेकर आते हैं। जी। तो मतलब इससे पहले जो कॉलर थे, जो पीपल्स पार्टी के बहुत ज्यादा हामी हैं, सही, तो उन्होंने लिस्ट बताई पीपल्स पार्टी की कि उन्होंने मतलब क्या क्या किया। तो उनकी लिस्ट में मैं एक इजाफा करना चाहती हूँ जी। पीपल्स पार्टी की जो चीजें जो उन्होंने हमें दी या पाकिस्तान को दी, उसमें सब बहुत एक और भी तोहफा है जी, और वो है कोटा सिस्टम का। ठीक है। जिसने हम जैसे उर्दू स्पीकिंग लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर दी। सही। पीपल्स पार्टी का तोहफा क्या है ये कि पाकिस्तान में मेरिट सिस्टम, पाकिस्तान की बात नहीं कर रही हूँ, सिंध में मेरिट सिस्टम नहीं होना चाहिए, बल्कि कोटा सिस्टम होना चाहिए, ताकि उर्दू स्पीकिंग जो है उनको कुचला जाए और दूसरे लोग जो है वो नौकरियों में भी आए। यानी मेरिट सिस्टम को जो आप बिल्कुल इग्नोर कर दें। ठीक है। मैं जो कुचलने की बात करी वो वजह ये कि हम उर्दू स्पीकिंग तबका जो है उसके पास सिर्फ क्या थी, डिग्रियां हैं और तालीम थी, सिफारिश नहीं थी, पैसा नहीं था, लेकिन तालीम थी आपके पास। हाँ। ये काबिलियत जरूर थी। जी जी। और जमीनें हमारे पास नहीं है जी। लेकिन जो इंटीरियर के लोग हैं उनके पास जो चॉइस है, वो उनके पास डिग्रीज भी हैं, उनके पास जो है वो जमीनें भी हैं, तो उनका रोजगार, उनके पास चॉइस है रोजगार के लिए, हमारे पास कोई चॉइस नहीं था जी। अच्छा, उसके जिसकी वजह से हम जो है ना इस बुरी तरीके से कुचले गए। अच्छा, ये सिर्फ पीपल्स पार्टी के जमाने ही में नहीं हुआ, बल्कि हर हुकूमत में किसी न किसी तरीके से हमको कुचला गया। इस एहसान फरामोश कौम ने हमको कुचला। हालांकि हम भी वही कौम है, हम भी अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं, चाहे कोई माने या ना माने, हम पाकिस्तानी है और हमने पाकिस्तान बनाया और हम बचाएंगे भी। तो इस वजह से क्या हुआ कि हमने एक रिजेंटमेंट पैदा हुआ, हमने हर हुकूमत की मुखालिफत की। उसके बाद हमारे दिमागों में मतलब ये कि हमारे बुजुर्गों के या जो भी थे, भाई देखो अगर हम हर जगह खिलाफ रहे, हर हुकूमत से मतलब लड़ते रहे, तो हम अचीव कुछ नहीं कर सकेंगे, हम कौम का नुकसान ही कर रहे हैं। तो हमने कहा कि भाई थोड़ा सा, मतलब ये मेरी अपनी राय है, तो ये ना समझे कि अल्ताफ भाई की राय। तो हमने सोचा कि भाई हम हुकूमत में शामिल होकर थोड़ा सा साथ दें। तो वो जो पर्चियां निकलती थी ना लोगों को जॉब देने की, तो थोड़ा सा हमें भी मौका मिल जाएगा। मतलब ये मेरी राय है, मैं आपको कुछ नहीं, आपकी राय बिल्कुल सही कह रही हैं आप। हाँ, कि कुछ ना कुछ हमें भी हिस्सा तो मिले, शेयर मिले, बाद में स्टेबल हो तो फिर आगे जाके हम अपनी मर्जी भी करेंगे। और हम असेंबली में पहुंचे, हम अपनी आवाज जो है उठाए। ये वजह थी MQM का आना पिक्चर में। अच्छा, दूसरी बात, और ये बात जो मैं कह रही हूँ कि मैं विक्टिम हूँ। मैंने 1972 में मैंने MSc किया था और मुझे जॉब कहीं नहीं मिली। उसके बाद फिर एक प्रॉक्सी किस्म की चीज जो है ना इंट्रोड्यूस करवाई PP ने NDVP के नाम से, और उससे हम लोगों को लेक्चरर्स भर्ती किया गया और कहा ये। अच्छा सिस्टर, इन दिनों जैसे आप एक बार ताहिर कादरी साहब की भी काफी हमायत में बात की है। अच्छा, आप बात करें MQM जो है गरीबों की जमात है, जो हकूक जिनके सल्ब हुए हैं उनकी जमात है, लेकिन इस वक्त जो लोग नहीं गरीब नहीं, यानी
ٹھیک ہے, غریب نہیں ہے. ہاں جو لوگ مطلب جو یعنی جو ڈیزرو کرتے تھے, یعنی پسے ہوئے طبقے یا جن کے حقوق غصب ہوئے ان کی جماعت ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو اس وقت جو لوگ نکلے ہوئے ہیں, عمران خان ہے, طاہر القادری صاحب ہے, تو ان لوگوں کے ساتھ یہ جماعت اگر شامل ہو جائے تو کافی وزن بن سکتا ہے ان کے آگے. وہ دیکھیں میں سیاسی لیڈر نہیں ہوں, آئی کانٹ پٹ ان الطاف بھائی's mouth, یہ بات وہ ان کی اپنی, اور نہ میں ایم کیو ایم کے کوئی وغیرہ ہوں. میں تو ایک بات لیکن آپ اپنی رائے دے سکتی ہیں. جی جی ہاں صرف اپنی, جی میں صرف ایک بات بتا رہی ہوں کہ یہ ہوا ہے جس کے, تو میں تاریخی جملہ آپ کو بتاؤں کہ میں ایڈمنسٹریشن میں شامل تھی, اور پیرزادہ عبدالحفیظ پیرزادہ جو تھا اس زمانے میں ایجوکیشن منسٹر تھا, اور اس نے ہمارے سامنے کھڑے ہو کے یہ کہا تھا کہ تم لوگ کیا سمجھتے ہو کہ میں اتنے لوگ جو ہے صرف کراچی سے لے لوں, یعنی اس کو یہ بات نہیں ہوا اتنے ڈگری ہولڈر جن کے 5-5 سال ہو چکے ہیں زندگی کے, وہ یہاں پر ہم سے مظاہرہ کہہ رہے ہیں, جن سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ہم تم کو ریگولرائز کر دیں گے, اور کہہ رہا ہے کہ ہم تمہیں لے لیں. یہ کون سی بات ہو گئی؟ یہ اس نے یہ بات کہی تھی. تو میرا مقصد کہنے کا یہ کہ حق کی بات کرنی چاہیے. بلاول صاحب جو بھی ہیں, زرداری ہیں, بھٹو ہیں, واٹ ایور, وہ اگر وہ پاکستان کے لیڈر ہیں تو ہم پاکستانیوں کا بھی ان کو خیال کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ ایسا کیا الطاف بھائی نے کر دیا کہ وہ کیا نام ان کا جینا حرام کر دیں گے. ادر وے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مہاجروں کا یا اردو اسپیکنگ والوں کا جو جینا حرام کر دیں گے. تو بھائی یہ تو غلط بات ہے نا, یہ زبان ذرا, اور وہ بھی عید والے دن تو دوریاں ختم ہو جاتی ہیں اور یا نفرتیں کم کرنے کی بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے بہن, آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا, جو ناانصافیاں ہوئی اس پر بات کی, بہت شکریہ. آپ نے لندن سے مسز علی تھی ہمارے ساتھ. اگلے کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی والسلام فاروق بھائی, آپ کو ہماری بہن کو اسلام. میں عبدالکریم بول رہا ہوں. میں بھی بات کروں گا ایم کیو کے اوپر. جی ضرور. بات یہ ہے کہ اگر سندھ کی بات کی جائے تو سندھ تو نہ پیپل پارٹی کا ہے, نہ کسی اور کا ہے, نہ ایم کیو والوں کا ہے. سندھ ایک صوبہ ہے جس میں سارے پاکستانی رہتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ایک پارٹی کا یہ جتا دینا کہ سندھ ہمارا ہے, ہم اس کو توڑنے نہیں دیں گے, اس کو صوبے نہیں بنانے دیں گے, یہ بالکل کوئی ایکسپٹ نہیں. ٹھیک ہے, ہم کوئی پاکستانی ایکسپٹ نہیں کرے گا, کیونکہ کوئی ہم یہ نہیں مانتے کہ یہ زرداری صاحب یا بلاول بھٹو صاحب کا سندھ ہے. نمبر 1. ابھی بات یہ ہے کہ زرداری صاحب نے جو 5 سال حکومت کی تھی, اگر آپ کو یاد ہے تو ایم کیو سب سے بڑی جو تھی وہ پل تھا زرداری صاحب کو سنبھالنے کے لیے. ابھی جیسے آدمی بوتا ہے ایسے کاٹتا ہے. بے شمار دفعہ ایسے ہوا کہ پیپل پارٹی والوں نے ایم کیو کے ساتھ بہت برے طریقے سے یعنی رویہ اختیار کیا, لیکن یہ نکلتے ہیں پھر آ جاتے ہیں, نکلتے ہیں پھر آ جاتے ہیں. یہ ایک ایسی رسم بن گئی ہے کہ یقین کریں ایم کیو کے اوپر ہم اعتماد نہیں کرتے. بے شمار ایسی باتیں ہوئی ہیں جہاں پہ ایم کیو اگر ڈٹ جاتے, اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہو جاتے, شاید ان کی بہت عزت ہوتی. اسی وجہ سے یہ پیپل پارٹی والے جو ہیں ان بےزتی کرتے رہتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ ہم جائیں گے کریں گے, پھر 2 ہفتے بعد یہ ہمارے ساتھ سے ہم جائیں گے. لیکن کسی کا حق نہیں ہے. جیسے بلاول بھٹو صاحب کوئی, میں تو بولوں کوئی سیاستدان نہیں ہے, نہ وہ اتنا جلدی بننے والا ہے, بڑا ٹائم لگتا ہے یہ سیاستدان. لیکن عبدالکریم صاحب ان کا جو جلسہ تھا پیپلز پارٹی کا, جلسے میں لاکھوں لوگ تھے اور انہوں نے محبت کا اظہار کیا پیپلز پارٹی سے, تو لیڈر تو وہ بن گئے. یعنی ان کے پیچھے جو لوگ چل رہے ہیں وہ تو مان رہے ہیں ان کو لیڈر, ہم مانے یا نہ مانے یہ تو الگ بات ہے. دیکھیں ہم نقوی صاحب کو خوش کرنے کے لیے تو بات نقوی صاحب کو میں خوش نہیں کر سکتا. اچھا آپ, میں کوشش کروں گا کیونکہ میں نے تو ان کو ساتھ رکھنا ہے سر, میں ان کے بغیر تو ہم تو بیکار ہے. کوئی بات یہ ہے کہ سندھ میں پیپل پارٹی کی حکومت ہے. سندھ کی پوری گورنمنٹ, پورے ریسورسز, گاڑیاں, ہیلی کاپٹر, بسیں, پولیس, کچھ نہیں انہوں نے چھوڑا جو استعمال نہیں کیا. تو پھر بھی اگر نقوی صاحب کو شک ہے کہ شاید پیپل پارٹی والے جو ہے وہاں پہ لاکھوں میں آگے, تو میں نہیں مانتا. اور ننگے پیر آئے ہیں, یہ بھی بتانا کہ پاؤں میں جوتیاں بھی نہیں تھی ان کی, اتنی محبت ہے. کھانا بھی کو جو ملا ہے تو گورنمنٹ کو تیل دیا انہوں نے, کروڑوں روپے کا گورنمنٹ کو تیل دیا ہوگا, جیب کاٹی ہوگی. تو ہم تو نہیں مان سکتے کہ سندھ کے اندر, کراچی کے اندر اگر پیپل پارٹی جلسہ کرتی ہے تو پورے سندھ سے لوگ انہوں نے اکٹھے کیے, بسیں بھیجی. میں کہتا ہوں سر یہاں پنجاب سے 4 ٹرینیں پنجاب سے بھی چل کے گئی تھی, وہ کوئی بات نہیں, چلیں ان کے جو میں کہتا ہوں کہ گلگت سے بھی جو بندے آئے ہوں گے ان
को भी इन्होंने पैसा सिंध गवर्नमेंट का दिया हुआ, ये मैं दावे से कह रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि पीपल पार्टी वाले क्या करते हैं। जहाँ पंजाब वाले नवाज शरीफ और शहबाज करते हैं, ये भी वही करते हैं। रवायती सियासत। ये जो बिलावल भुट्टो कोई सियासतदान नहीं है, उसको तो मैं ध्यानदारी से कहता हूँ, उसके मुंह भी शायद उसके लोगों टुलाते होंगे, लेकिन एक बात जरूर है कि इस तरह की बात, एक बचगाना बात, जिसको इल्म नहीं है, जिसको तजर्बा नहीं है, जिसके पास सियासत का तजर्बा नहीं है, वो एक एमक्यूएम के लीडर के खिलाफ बात करे, इसको हम भी बुरा बनाते हैं, क्योंकि ये किसी को इतनी बड़ी बात कह देना, ये बहुत बुरी बात है। एमक्यू वालों ने सबक नहीं सीखा, पीपल पार्टी वाले फ्रस्ट्रेटेड है। मैं आपको बताऊं, फ्रस्ट्रेट के अंदर है, क्यों? उनका एक साथी जगह खिसक रही है। मैं आपको बताऊं, उनका एक साथी नवाज और शहबाज शरीफ की हुकूमत जाने वाली है, ये दोनों ने वादा किया था, तुम पहले हम पीछे। अभी उनको पता लग गया पीपल पार्टी वालों का, हमें तो कुछ नहीं आने वाला, तीसरा आने वाला है। अगर कादरी साहब आ गए, इमरान आ गए, तो ये दोनों जेल में होंगे। इसलिए जो कुछ उन्होंने बातें की, ये फ्रस्ट्रेशन के अंदर हुई है, ये किसी भी सियासतदान की ये एक मैच्योर बातें नहीं थी। ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी अब्दुल कयूम साहब, आपने स्वीडन से कॉल की, हमेशा आते हैं, नुक्ता नज़र आपने पेश किया। अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, बिस्मिल्लाह। अली जान शाह साहब लूटन से। जी, बात ऐसे है कि ये जो सियासी रस्साकशी जी, रस्साकशी या सियासी गठजोड़, ये ऐसे ही है जैसे एक मियाँ बीवी की बैड रिलेशनशिप होती है। अच्छा। तो कुछ जब कभी होती है, बीवी रूठ कर मैके चली जाती है, ठीक है, और कुछ अरसे के बाद खामद रियाज करता है कि अबे हमें तो उसको मनाना चाहिए। अभी तो शाह साहब, अभी ये रूठना मनाने से बात तलाक तक पहुंच गई है यहाँ पे, तो ये आप क्या समझ रहे हैं? जी, यही बात है, तो फिर वो मना कर ले आता है, वापस आ जाता है। ठीक है, तो ऐसे ही है कि एक रात को मैं सुन रहा था न्यूज में कि कई बार कई पार्टियां जो है हुकूमतों में शामिल हुई, हुकूमतों को फिर शामिल हुई, तो वो ऐसे ही बैड रिलेशनशिप चल रही है। तो दूसरी बात यह है कि जहां तक पंजाबी में कहावत है, मोया नहीं आंकड़े है। अच्छा, अगर एक जलसे विच जज्बात विच नचना गुनाह है, तो दूसरे जलसे जायज हो गया। बस वो कह रहे थे खवातीन दे खाने च जायज ही, कोई नहीं मसला। अच्छा, तो फिर मतलब है कि फिर जे अगर मिसाल है कि नाजायज सी, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕਾਪੀ ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਜਲਸੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਪੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇ ਸਮਝਦਾ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਅਮਲ ਉਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਚ। ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਖੁੱਲਾ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਜੀ। ਚਲੋ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਪਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸਵਾਬ किस तरह हो गया। ठीक है, गल ये कि जितने भी है ना जी, ये हमें देखना चाहिए। असर साड़ी जो आवाम है ना, अल्लाह इसू बसीरत देवे कि असी कोई नारा लाने आवे ही आवे तो दूजी बार जिन्हें समझते कुछ नहीं इतने लोग कहने जावे ही जावे, असी फसे आवे आवे तो जावे जावे भी जदों नहीं निकलेंगे, जब तक असी सही किसी इंसान को नहीं लैके आवांगे, साडा मतलब है कि यही सिलसिला चलता रहेगा। ठीक है, दूसरी बात है कि जी, आजाद टीवी पर अभी मुहर्रम आने वाले हैं, सही, तो हमें और मैं उलमा से भी इल्तमास करूंगा कि आप आए और हमें इस मुहर्रम की तैयारियों में हिस्सा अपना डालें, और इसके लिए अभी काम शुरू हो। तो पहले तो हम देखते आए हैं पिछले सालों से कि मुहर्रम का महीना अभी 15-20 दिन रहते थे, तो इस पे शुरुआत हो जाती थी, तो इस बार हम लेट हो रहे हैं इसमें। चले इंशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल प्रोग्रामिंग हो रही है, लाइव मजालिस इंशाल्लाह आएंगी शाह साहब, और ज़ाहिर मुबाइला के बाद तो फिर ये और ज़्यादा नज़दीक दिन आते हैं, तो ये जो आखिरी ईद थी ये भी गुजर गई, तो इंशाल्लाह उसी तरफ हम जा रहे हैं, और बहुत बेहतरीन अंदाज में पहले से बढ़ के आपके लिए मजालिस, जुलूस, लाइव जुलूस, नोहे मरसी हम पेश करेंगे। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं भाई लनवा।
جی میں نے کافی دیر سے سن رہی ہوں آپ لوگوں کی باتیں، لیکن فاروق بھائی بات یہ ہے کہ جی یہ یہاں بیٹھ کے جو باتیں کرتے ہیں یہ بھی بہت بری بات ہے کہ جا کے حقیقت میں کچھ نہیں کوئی دیکھتا، اور آتے تو وہاں سے ہی ہیں. ٹھیک ہے. ان کو یہ نہیں پتا کہ جب بھی کوئی بھی آتا ہے جی وہاں پہ جلسے ہوتے ہیں بھائی، تو گاڑیاں بھر بھر کے لوگ لے کے جاتے ہیں. ایک بندہ ہوتا ہے چیئرمین بنا ہوتا ہے، اس کو پیسے دیے جاتے ہیں، ایسا ہی ہوتا وہ ہے. لوگوں کو کھانا کھلاتا ہے اور ساتھ لے جاتا ہے. ٹھیک. اگر یہ حکمران سارے، میں چیلنج کرتی ہوں کہ اگر سارے پاکستانی حکمران خود کسی کو بولیں کہ آؤ ہمارے جلسے میں، جی اللہ کی قسم کوئی بندہ ان کے جلسوں میں نہ جائے. ٹھیک ہے. کیونکہ ان کے جو چیلے ہوتے ہیں وہ ان کو ساتھ وہ لے کے آگے کام جاتے کرتے ہیں. ٹھیک. اور میں تو کہتی ہوں کہ کبھی کبھی سوچتی ہوں دکھ ہوتا ہے، کیونکہ میرا باپ گیا اس ملک کے لیے جی قطر کی جنگ میں. ہم لوگ چھوٹے چھوٹے تھے، میں 6 ماہ کی تھی، میرا بھائی جی تھوڑا سا 2 سال کا تھا، جی. تو میرا باپ شہید ہوا. اللہ. میری ماں نے ساری زندگی جوانی ختم کر دی، وطن کے لیے. لیکن اس ملک کی جب حالت دیکھتی ہوں تو بہت دکھ ہوتا ہے، کیونکہ میرا بھائی بھی اب نہیں ہے اس دنیا میں. جب دیکھتی ہوں تو سوچتی ہوں یہ وہ حکمران ہیں جنہوں نے ملک کا تہناس کر دیا ہے. صحیح ہے. ان لوگوں کے لیے ہم نے جان دی تھی، میرے باپ نے اس ملک کے لیے جان دی تھی کہ یہ ملک ایسا ہوئے گا کہ دیکھیں یہاں بیٹھ کے لوگ کہتے ہیں وہ ہو گیا یہ ہو گیا، لیکن کوئی بھی. لیکن ایک بات کا مجھے بہت دکھ ہوتا ہے جب بھی میں سوچتی ہوں کہ جنرل مشرف نے ایک کام اچھا نہیں کیا، کیونکہ وہ بھی ناصر کی طرح ان لوگوں کو پھانسی پہ چڑھاتا اور پھر پتا چلتا کہ کون ملک میں کوئی اچھا آئے گا یا برا آئے گا. اب تو سب بھی برے ہیں، کوئی اچھا بھی ہوئے گا تو وہ بھی ہماری نظر میں برا آئے گا، اس لیے کہ کیونکہ آج تک ملک کے لیے کسی نے کیا کیا ہے؟ سب نے اپنے بنگلے بنائے ہیں اور لندن میں اپنی پراپرٹی بنائی ہے. یہ جو جہاں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں ان کو اگر پاکستان میں جائیں اور دیکھیں لوگوں کے غم کہ میرے گاؤں میں لوگ بھوکے سوتے ہیں، تو اس لیے جو یہاں بیٹھ کے روٹی ملتی ہے وہی باتیں بہت زیادہ کرتے ہیں. لیکن لوگوں کے بارے میں نہیں کہنا چاہتی، کیونکہ لوگ پارٹیاں بناتے ہیں جیسے مرضی، کوئی کسی کو سپورٹ کرتا ہے، لیکن میں کسی کو بھی نہیں کرتی، اس لیے کہ جو ملک کے نہیں ہے وہ ہمارے کیا ہوں گے، وہ غریبوں کے کیا ہوں گے. ملک کے ساتھ وفا نہیں کی، وہ غریبوں کے ساتھ وفا کریں گے. صحیح، وہ ہمیں استعمال کرتے رہے. لوگوں کی بات کرنا ہی فضول میں، اس لیے کہ میں دعا کرتی ہوں ہے اللہ کہ بابے کی طرح کوئی اچھا سا انسان پیدا کر جو ملک کو ایران کی طرح بنا دے اور پاکستان سلامت رہے. یہی دعا ہر روز نماز میں بھی کرتی ہوں. جس فوج کے لیے دعا کرتی ہوں، جس فوج کے لیے میرے باپ نے جان دی. وہاں کتنے لوگ شہید ہو رہے ہیں لیکن کبھی کسی نے یہ نہیں سوچا. لیکن ہاں یہ ہے کہ لوگ بس وہاں سے لوٹنے کے بارے میں، ہر بندے کو لوٹنے کا وہاں پڑا ہے. بس یہی کہنا چاہتی ہوں. جزاک اللہ بہن، آپ کی جو کال ہے وہ بہترین ہے. سب کے لیے میسیج ہے کہ جو لوگ جن کا پاکستان ہے، جو اصل وارث ہے پاکستان کے، وہ آپ لوگ ہیں، شہداء کے ورثہ جنہوں نے وطن کے لیے جانیں دی ہیں. اور میرا تو مقصد یہ ہے جو لاشیں میں دکھاتا ہوں کہ عمران خان جو ہے بیسی میں وہ تقریر کر رہے ہیں، بلاول صاحب جو ہیں وہ تقریریں کر رہے ہیں، ان کی ماننے والی کی لاش جو ہے وہ ٹھکانے لگا دی گئی ہے کہ چلیں ابھی جلسہ ختم ہوگا تو کہیں دفنا دیں گے. تو یہ چیز جو لیڈرز میں جب تک انسانیت نہیں آئے گی تو ہم انہی سے امیدیں لگا کے رکھیں. تو کوشش، آپ کا جو انداز تھا، آپ کا جو کہنا تھا بالکل بجا ہے کہ پاکستان جو بنانے والے اور بچانے والے وہ اور لوگ ہیں کہ یہ جو ملک کو لوٹنے والے اور کھانے والے یہ اور لوگ ہیں. تو ان سے انشاءاللہ جب ہم بچائیں گے نہیں، اور جب آپ لوگ جب تک آپ اپنے خیالات سے اظہار اس میں نوازیں گے نہیں، آپ جیسے لوگ باہر نہیں نکلیں گے تو یہ ہمیں نوچتے اسی طرح رہیں گے. تو آپ کا آنا بہت ضروری ہے. اور ایسے لوگ کروڑوں کی تعداد میں جو پاکستان کے حبدار ہیں، صرف پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ 20 کروڑ میں سے 19 کروڑ وہی لوگ ہیں. یہ تھوڑے سے لوگ جو ہیں جو ہم پہ اقتدار کرتے رہتے ہیں، اپنی منمانیوں کے ساتھ آپس میں گٹھ جوڑ بھی کرتے ہیں. اقتدار کیا، اقتدار کا مزہ لوٹا، ختم ہوا تو باہر آ گئے، پاکستانیوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا. تو ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. آپ ایک شہید کی بیٹی تھیں اور پاکستان وطن کے لیے آپ کے والد صاحب نے جان دی. ہمارے لیے اعزاز، آپ نے ہمارے پروگرام میں شمولیت کی ہے. اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ. بہت شکریہ محمد یعقوب صاحب. جناب آپ کو بھی، بیٹی کو بھی ادب کے ساتھ سلام کرتا ہوں. اور آدھے گھنٹے سے ٹیلی فون کے اوپر بیٹھا ہوا ہوں. اچھا بسم اللہ. یہ ہے کہ فروز صاحب یہ جتنے بھی لیڈر ہیں جی ان کے اندر مجھے سچائی نظر نہیں آ رہی. افسوس ہے ایسی قوم کے اوپر جو 40 یا 50 لاکھ لوگوں
डेमोक्रेटिक लीडर है, लेकिन सच उनके अंदर नहीं है। सब बोलते हैं कि फलां भी जिंदा, फलां भी जिंदा है। बात यह है कि नबी की बात को नहीं करता कि हमारा नबी जिंदा है, आज भी जिंदा है, कल भी जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेगा। बात यह है कि सच्चाई लोगों के नजदीक दूर दूर तक नहीं नजर आती, तो ये अल्लाह ताला के नबी को कैसे हासिल कर सकेंगे? बात यह है कि अल्लाह ताला के नबी और अल्लाह की बात करो। ये लीडर सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं और इनको खुशी की है, सच्चाई इन तक नजर नहीं आती दूर दूर तक। बात यह है कि ये भी जिंदा है, ये भी जिंदा है, क्या जिंदा है? नहीं वो की बात करो, जो जिंदा है, जो सब कुछ देते हैं, सही है, जो आंखें देते हैं, अकल देते हैं, जिंदगी देते हैं, इन लोगों ने क्या देना? मुर्दे ने क्या देना होता है? जो इंसान है अल्लाह ताला के नबी वाले बात किताबें नहीं करता, नहीं कर सकता, और जिंदगी में भी मुर्दा है और मरने के बाद तो मुर्दा है ही है। बात यह है कि 5,000 आदमी हम लोगों को वाले बात के लिए या अदाई टीवी के लिए चाहिए, और इनके हर घर में जाओ और 14 बोर्ड से लेकर जो दावा करते हैं कि हमें हज़रत अली साहब को मारते हैं, लेकिन 14 बोर्ड नहीं देते। दावा ये बस कौम के ऊपर जो अपने आप को दावा करता है कि मैं फलां का आदमी हूँ, फिर 14 बोर्ड नहीं दे सकता। लोग गलत लीडरों के पीछे मार रहे हैं, अब लोग सच्चाई के पीछे 14 बोर्ड नहीं दे सकते। इसी के साथ जाना चाहता हूँ। माशाल्लाह, माशाल्लाह, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह हाफिज़। दर्द दिल आपने पेश किया मोहम्मद याकूब साहब। लेकिन जैसे जिन मरहूमों की बात कर रहे हैं कि वो ज़िंदा हैं, वो इसीलिए ज़िंदा है कि कौम शायद मुर्दा इस हालत में है। जब कौम जागेगी तो जिनके असल कारनामे हैं, जो वाकई मर चुके हैं या उनको मर जाना चाहिए, ज़िंदा भी हैं, तो अगर उनकी तालीमात गलत हैं तो उनको इस वतन में नहीं रहना चाहिए, या वतन में उनका वो असर सुख नहीं रहना चाहिए। तो जब उसी वक्त ये मुमकिन हो सकता है कि जब कौम ज़िंदा होगी, तो कौम को जगाने के लिए अभी शहीदों की बात हो रही थी, शहीद तो अपने खूनों के छींटे जो हैं वो फेंक रहे हैं। तो अल्लाह करे हमारी कौम जागे। और मकसद यही है कि जो भी पार्टीज़ हैं, पार्टी को चाहने वाले इतने कारकुन जब कहते हैं कि हम उनके लिए जाने देते हैं, तो कारकुनों के साथ हमें ज़रूर हमदर्दी होती कि देखिए इतनी मोहब्बत वो अपने पार्टी लीडर से करते हैं, पार्टी लीडर उस पर कितना कैश करता है, उसकी कितनी सरदर्दी लेता है अपने कारकुन की, वो अलग बात है। लेकिन कारकुनों को देखें कि वो अपने जलसे को कामयाब करने के लिए अपनी पार्टी लीडर से मुतालिक कोई सही बात भी जो है वो सुनने को तैयार नहीं है। तो ये चीज़ है, उनकी कदर करनी चाहिए पार्टी लीडर्स को भी। और जब तक ऐसी बात हम नहीं बयान करेंगे, उनके नकाइस नहीं बयान करेंगे, तो हमें शायद वो इसी तरह हमारे ऊपर वो हावी रहे। बिल्कुल। तो 4 मिनट है मजीद, अगर आप कुछ कहना चाहिए। वो जैसे कि बहन का फ़ोन आया, मतलब खुश नसीब है एक तरह से, उनके वालिद ने किस तरह से जान दी और शहीद हुए। उनके मकरूज हैं, ऐसे लोगों के मकरूज हैं तमाम पाकिस्तान। तो वो उनका उस पे दिल नहीं रो रहा कि हमारे वालिद शहीद हो, उनका दिल इसलिए रो रहा कि जिन्होंने शहादत दी अपने मुल्क के लिए, और आज वतन का हाल क्या, आज वतन का क्या हाल हो गया है कि वो किस नहस पे पहुंच चुका है। और सिर्फ आप लोगों ने अपनी अपनी दुकानें चमका के बैठे, अपनी सियासतें चमका रहे, मतलब अपने मुल्क से एक खुसूस। अच्छा, उन बहन की एक इंसाफ पसंदी जो थी बेहतरीन, के उसी इदारे का एक जर्नल मुशर्रफ साहब पर उन्होंने बिल्कुल सही बात की कि NRO करके जिनके ऊपर हम ये सारे कत्लों के केस थे, करप्शन के केस थे, इन्होंने भी NRO करके उन तमाम लोगों को माफ किया और उन लोगों को इक़्तिदार में आने दिया। तो उन बहन का इंसाफ था कि सारे वो नहीं कि वर्दी वाले, उनके वालिद भी वर्दी पहन के शहीद हुए हैं, लेकिन मुशर्रफ साहब ने जो गलत काम किया था NRO का, उस पर भी उन्होंने बिल्कुल एतराफ़ किया है कि ये इन्होंने गलत काम किया था। तो ऐसी अगर इंसाफ पसंदी हो जाए हम पार्टी वालों में भी, कि मैं MQM का हूँ तो अल्ताफ भाई की अगर कोई बात गलत लगे तो मैं इसको कह सकूँ, पीपल्स पार्टी वाला पीपल्स पार्टी की बात कह सके कि भाई ये आपने गलत की है। तो हमारा तो ये अंदाज होना चाहिए, ये इख्तियार होना चाहिए बल्कि हर कारकुन को, कि वो एक अपना पार्टी में रहकर कि वो अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती या उन्हें बुरी लगती है, तो या उसके वो मेयार की नहीं है, अपने मुल्क के उसके मफाद के लिए नहीं है, या उन्होंने कोई धोखे नहीं में कही, तो उसको मतलब आप उसको क्रिटिसाइज करें वो बैठ के। मतलब इतना हक वैसे मैंने किसी उसमें नहीं देखा, आप देखें कि नहीं देखा नहीं है कि वो चाहे MQM हो। हम तो बड़ा हौसला दिलाते हैं लेकिन दिखाते हैं कि भाई ये हुआ, लेकिन बेशक ये कहते हैं कि शऊर पैदा हो गया, शऊर पैदा हो गया, लेकिन अभी इस तरह का शऊर नजर आता नहीं है कि क्या शऊर पैदा हो गया है।
تو آج ہم نے ایم کیو ایم کی بات کی اور وہ جماعت، اور بعض اوقات یہ بھی ایم کیو ایم کی تنقید ہوتی ہے کہ لیجئے جی یہ اردو سپیکنگز کی بات کرتے ہیں، لیکن آپ پورے پاکستان میں حال دیکھ لیں، ہر جگہ ووٹ مانگنے کا جو انداز ہے، ہمارے ہاں اگر پنجاب میں جاٹ اور نان جاٹ، گجر نان گجر، کشمیری نان کشمیری، سید غیر سید، ہر جگہ اسی طرح سے ووٹ مانگے جاتے ہیں. تو اگر وہ اردو سپیکرز کے ووٹ لیتے ہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ آپ جی اردو بولنے والوں کے ووٹ حاصل کر لیں تو اس میں جی وہ ان پر وہ ہم دفعہ لگا دیں کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے. تو یہ بات تھی آخر میں. بالکل تھینک یو، ہو گیا ہماری طرف سے. آپ جیسے کہ بالکل کوئی بھی پارٹی ہو، مقصد یہی ہے کہ وہ اپنے ملک کے لیے بہت مطلب ایک مخلص ہو. اچھا کریں. مخلص ہو. الطاف بھائی نے یہ کیا کہ اعلان کیا کہ ہم استعفے دیں گے، اور کس کے کہنے پہ؟ فضل الرحمان صاحب نے ان کو کہہ دیا کہ نہ استعفے دیں، تو ورنہ وہ جو اس وقت جو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس تھا اس وقت ایم کیو ایم استعفے اگر دے دیتی تو ایک وزن آ جاتا. وہ اس وقت جو دھرنوں کی بات کر رہے ہیں، جو پاکستان کے چینج کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو یہ بھی اگر چینج ہی لانا چاہتے ہیں، کوٹا سسٹم کے خلاف ہے، ناانصافیوں کے خلاف ہے، تو ان سے الگ ہو کے کچھ عوام کے لیے کر کے عوام کے لیے کیا بالکل کیا. اور یعنی کہ مطلب ایک طرح سے آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم نہیں یہ چاہتے کہ ہمارا یہ چینل جو ہے وہ ایک مطلب ایک ایسی بات کرتا ہے کہ وہ کسی کی فیور میں نہیں کرتا، سوائے واحد یہ بات کرنا چاتا ہے کہ اس میں جو سچائی ہو، مخلص ہو، کسی کی برے لگے تو لگے کہ یہ نہیں سوچ کے کہ یہ کسی کا کالر ہے. اور جو ہے اس میں پارٹی میں اور مجھے یاد ہے 11 مئی سے پہلے جو الیکشن تھے، ہم نے ہر پارٹی کے جو رکن ہیں ان کو یہاں پر بلایا تھا، ان کو اپنے تاثرات کا اظہار کرنے کا موقع دیا تھا. ٹائم ختم ہو گیا، انشاءاللہ بات جاری رکھیں گے. ناظرین کالز کرنے کا بہت شکریہ اور صبح ہدایت میں وقت دینے کا شکریہ. کنٹرولوں میں جو بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.